अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर तरह के हम्दो सना अल्लाह ताला की ज़ात के लिए लातदा दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और आपके आल पर। हम मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट्स के हवाले से इस्लामियत के और जनरल नॉलेज के हम यहाँ पे आपसे डिस्कस कर रहे हैं। आज आपको दो तीन चीज़ें आपको बतानी हैं। पहले हम इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे जो हमने एक ग़ज़वात का सिलसिला शुरू किया था उसमें से, और उसके बाद फिर हम आपको फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में जो आने वाली लेक्चरर की सीटें हैं उसके हवाले से आपको आगाह करेंगे, और ख़ास तौर पर जो व्यूवर्स हमारे सिंध से हैं और खैबर से हैं उनके हवाले से भी हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। तो ओवरऑल ये सीट्स आई हैं, पाकिस्तान में भी आ रही हैं, तो इंशाअल्लाह ताला उनके बारे में आपको आगाह करते हैं। तो आज हम इंशाअल्लाह ताला आपके सामने ग़ज़वा खंदक, जिसका दूसरा नाम ग़ज़वा अहज़ाब है, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, और उसके बाद सुलह हुदैबिया हम बाद में स्टार्ट करेंगे। ये अभी हमने ग़ज़वा खंदक के बारे में और सुलह हुदैबिया के बारे में आज हमने पढ़ना है। तो काइंडली हमारी वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा और दूसरों के साथ शेयर करें। ग़ज़वा खंदक असल में 5 हिजरी को हुआ है, और 5 हिजरी के अंदर ये ग़ज़वा खंदक है। और खंदक इसका नाम इस वजह से रखा गया है क्योंकि इस ग़ज़वे में मदीना के गिर्द नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला के मशवरा के मुताबिक अपने खंदक खोदी थी। अब ये सवाल बहुत कम आता है कि खंदक की लंबाई कितनी थी। अभी आपके सामने हम डिस्कस करते हैं चौड़ाई कितनी, इससे सवाल बहुत कम आते हैं। इसका दूसरा नाम है ग़ज़वा अहज़ाब। अहज़ाब है जमा हिज़्ब की, ग्रोह को कहते हैं। तो अब इसमें चूंकि बहुत सारे ग्रोह शामिल हो गए थे और ये टोटल तादाद तकरीबन 10,000 बढ़ गई थी, और इस वजह से इसको ग़ज़वा अहज़ाब बोला जाता है। ये 5 हिजरी के अंदर ग़ज़वा खंदक और ग़ज़वा अहज़ाब हुआ है। इसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मुख्तलिफ इसमें वाक़यात आते हैं उसका हम यहाँ पे आपके सामने जिक्र करते हैं। तो ग़ज़वा खंदक ये शव्वाल 5 हिजरी और ग़ज़वा बदर के बाद बाकायदा तौर पर, बदर और ओहद के बाद ये ग़ज़वा खंदक हुआ बाकायदा तौर पर, जो मुसलमान और कुफार आपस में आमने सामने हुए। तो ग़ज़वा खंदक में मैंने आपको बता दिया जो कुफार की तादाद है वो 10,000 थी, और खंदक की खुदाई के दौरान जहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैमा नस्ब किया गया था ना, वहां पर एक मस्जिद बनाई गई जिसका नाम है मस्जिद फतह, और खंदक की लंबाई थी 3.5 मील। ये याद रखें, खंदक की लंबाई 3.5 मील थी, और 10 अफराद की एक टोली होती थी जो खंदक खोदती थी, 10 अफराद पे मुश्तमिल। और इसमें ग़ज़वा खंदक के मौका पर अबू सुफियान जो है इसने भी अपना लश्कर लेकर रवाना हुआ। ये 4,000 का मक्का से लश्कर लेकर रवाना हुआ था, और मुख्तलिफ कबाइल से आते हुए यहाँ पर जो तादाद उनकी 10,000 हो गई। मुसलमान इस ग़ज़वे में 3,000 थे। ग़ज़वा खंदक से कबल मुसलमानों के खिलाफ इत्तेहाद कायम करने के लिए बनु नज़ीर के कितने सरदार मक्का पहुंचे थे? तो बनु नज़ीर के कितने 20 लोग थे जो इत्तेहाद कायम करने के लिए सरदार मक्का पहुंचे थे। मुसलमानों ने खंदक की खुदाई के लिए औजार किस कबीले से लिए थे? बनु कुरैज़ा कबीले से आपने औजार लिए थे। ग़ज़वा खंदक के मौका पर अरब कबाइल के कितने सरदारों ने मुसलमानों के खात्मे के लिए काबतुल्लाह में हल्फ उठाया? तो ये 50 सरदार थे, अरब कबाइल के 50 सरदार जिन्होंने मुसलमानों को खत्म करने के लिए हल्फ उठाया। ग़ज़वा खंदक में मुसलमानों के पास 36 घोड़े थे। ग़ज़वा खंदक के वक्त अरब के मशहूर शाहसवार अमर बिन अब्द की कितनी उम्र थी? उस वक्त वो 90 साल का था। जब ग़ज़वा खंदक में अमर बिन अब्द को किसने कत्ल किया था? हज़रत अली मुर्तज़ा। ये एक बड़ा मशहूर मारूफ पहलवान था, और इसने खंदक कराज की थी जिसको हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कत्ल किया था। ग़ज़वा खंदक में अमर बिन अब्द के कत्ल के बाद दुश्मन सवारों के फरार के वक्त खंदक में कौन सा गिरकर मर गया था? ये नौफल था। नौफल नामी शख्स ग़ज़वा खंदक में गिरकर मर गया था। खंदक में गिरने वाले कुरैशी सरदार नौफल को फिर कत्ल किसने किया था? हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने।
غزوہ خندق کے موقع پر قریش نے نوفل کی لاش کی واپسی کے لیے کتنی دیت پیشکش کی؟ 4000 درہم پیش کیے وہ نوفل کی لاش واپس لے لیں۔ غزوہ خندق کے وقت کون سا یہودی قبیلہ مدینہ میں آباد تھا؟ بنو قریظہ وہاں پہ آباد تھے۔ غزوہ خندق کے دوران عورتوں کے قلعوں کی جاسوسی کرنے والے یہودی کو کس نے مار گرایا تھا؟ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک یہودی جو کہ مسلمانوں کے عورتوں کے قلعوں کی جاسوسی کر رہا تھا اس کو مار گرایا۔ غزوہ خندق کے دوران مسلمانوں نے قریش کے لیے بھیجے گئے قریظہ کے گلے سے لدے ہوئے اونٹوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ تو یہ کتنے اونٹ تھے؟ 20۔ غزوہ خندق کے محاصرین کے واپس جانے کی خبر کون لایا؟ یہ خبر لائے تھے حضرت حذیفہ بن یمان، ان کو رازدان رسول بھی کہا جاتا ہے، رازدان رسول بھی کہا جاتا ہے۔ یمامہ کے سردار حضرت سمامہ بن اثال رضی اللہ تعالیٰ کو کس نے گرفتار کیا اور مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھ دیا؟ یہ محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جنہوں نے یمامہ ایک علاقہ ہے وہاں کے جو بڑے سردار جنہوں نے بعد میں ان کا گلہ بند کرنے کا بھی کہا، مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت سے کام لیتے ہوئے آقا علیہ السلام نے منع فرما دیا اس سے۔ حضرت سمامہ بن اثال کو کون گرفتار کر کے لایا تھا؟ حضرت محمد بن مسلمہ۔ اس کے بعد بات کر رہے تھے ابو العاص بن ربیع چھپ چھپا کر مدینے پہنچے تو اسے کس نے پناہ دی؟ سیدہ زینب نے۔ یہودی سردار ابو رافع اسلام بن عقیق کو خیبر جا کر کس نے قتل کیا؟ عبداللہ بن عتیق نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہودی سردار ابو رافع کو قتل کیا۔ غزوہ بنو مستلق میں اسلامی لشکر کی تعداد کتنی تھی؟ یہ 1000 اور بنو مستلق کے سردار کا نام تھا حارث بن ابی زرار۔ کون سے غزوہ کے سفر کے دوران ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگائی گئی تھی؟ تو یہ غزوہ بنو مستلق ہے جو 5 ہجری کے اندر ہوا ہے، اور اس غزوے کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگائی گئی تھی، جس کو قرآن نے کہا ہے ھذا بہتان عظیم، اور اس کو واقعہ افق کے نام سے یاد کیا جاتا ہے جو کہ سورہ نور کے اندر موجود ہے۔ غزوہ خندق کے فوراً بعد کون سا واقعہ پیش آیا؟ اس کے بعد غزوہ جو پیش آیا وہ غزوہ بنو قریظہ ہے۔ اس طرح غزوہ بنو قریظہ 5 ہجری اور غزوہ خندق 5 ہجری اور غزوہ بنو مستلق 5 ہجری، یہ جو غزوات ہیں یہ بڑے مشہور و معروف غزوات ہیں، اور آخر پر اللہ تعالیٰ نے اس غزوے کے اندر غزوہ خندق کے اندر مسلمانوں کو فتح دی اور تیز ہوا بھیجی جس کے ساتھ ان کے خیمے اکھڑ گئے۔ تو اس لحاظ سے غزوہ خیبر پھر آگے 7 ہجری میں ہوتا ہے، صلح حدیبیہ 6 ہجری میں ہوتی ہے، اور صلح حدیبیہ میں آپ نے بیعت رضوان بھی یہاں پہ ہوئی ہے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر لینا وہ بھی یہاں پہ روک لینا وہ بھی یہاں پہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی یعنی کہ مسلمانوں کی طرف سے لکھی، اور حضرت سہیل بن عمر نے کفار کی طرف سے لکھی۔ یاد رکھیے ایک سوال ایس میں آیا تھا پیپر میں کہ صلح حدیبیہ کی شرائط کتنی تھی؟ تو یہ 6 اور 7 اس کے درمیان ہے، بہرحال یہ 6 اور 7 شرائط عموماً آتا ہے، تو یہ 6 والا جو آپشن ہے یہ زیادہ بہتر ہے، یہ زیادہ بہتر ہے۔ یہ سوال آیا ہے صلح حدیبیہ کی شرطیں کتنی تھی، اب اس کو گنے تو پھر یہ کبھی 6 بنتی کبھی 7 بنتی، مگر ایک کو مکس کرتے تو پھر وہ 6 بنتی ہے۔ تو زیادہ تر لوگوں نے یہی کہا ہے کہ اس کی 6 شرائط ہے، آپ نے اس لحاظ سے اس کو یاد رکھنا۔ اور غزوہ خیبر 7 ہجری، خیبر کے قلعوں کے بارے میں ہم نے بات کرنی ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ تو نیکسٹ ویڈیو میں کون سا قلعہ کب فتح ہوا، کون سا پہلا فتح ہوا، آخری کون سا تھا، اور کتنے قلعے تھے، یہ ساری چیزیں انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کامیاب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔